चलते हैं आपके सवाल की तरफ कि ताहिरुल कादरी पहले आए, मैं तो उनको इस तरह नहीं जानता। आए, ये देखें, ये बिल्कुल ऐसे ही है। अगर आपको ताहिरुल कादरी पसंद है तो आप इसको कहोगे कि बारिश है जो दोबारा आई है, ठीक, या ये महमूद गजनवी का दूसरा हमला है। ठीक है। अगर आपको बंदे की देखें, मैं आपको एडमायर करता हूं, मैं आपको पसंद करता हूं, मैं कहूंगा कि जैस्मीन बहुत ज़हीन है। अगर मैं आपको पसंद नहीं करता, ना पसंद करता हूं, मैं कहूंगा बहुत मक्कार है। ठीक, मक्कारी में और बेतहाशा जहानत में देयर इज अ वेरी थिन लाइन। यस। अब आप जैसे चाहें ताहिरुल कादरी को देख लें, लेकिन 2-3 बातें मैं आपको अर्ज कर दूं। ताहिरुल कादरी, मैं उनका कोई वकील नहीं हूं। ठीक है। पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान का हर बंदा पिदरम सुल्तान बूद है, किसी ना किसी की पैदावार है। इनके कारोबार से लेकर इनके इक्तदार तक लोगों की तरफ से दी गई खैरात है, या पिदरम सुल्तान बूद। जुल्फकार अली भुट्टो सन ऑफ सर शाहनवाज भुट्टो, बहुत बड़ा फ्यूडल। ये लोग हैं, सनतकार खानदान था, मेहनती खानदान था, मजदूरी करते करते ये फिर पाकिस्तान बना तो बहुत बड़ा वैक्यूम था हर जगह। वो बेशुमार लोगों के बेशुमार फ्लूक लगे, ये भी ठीक हो गया। उसके बाद सरपरस्ती मिल गई इनको, जनरल ज़िया से लेके जनरल जिलानी तक इन सब लोगों की बन गए। ताहिरुल कादरी कौन है? वो एक सेल्फ मेड आदमी है जिसने पूरी दुनिया में एक पूरी बाकायदा नेटवर्किंग है, जाल बिछाया है अपने इदारों का, और बहुत बड़ा एक निजाम वजह करके उस बंदे ने साबित कर दिया है कि उसके पास बेशुमार लातादाद इस्तेदाद का वो मालिक है। एक बात, वो 500-600, मैं शायद कम बता रहा हूं, वो 500-600 किताबों का मुसन्निफ है जी। ये ऑल ऑफ देम, ऑल दीज जॉनीज पुट टुगेदर उसके मुकाबले पे अनपढ़ है। वो इंतहाई पढ़ा लिखा, बेतहाशा मेहनती आदमी है, इंतजामी सलाहियतें उसकी, उसका दीन का फहम, उसका दुनिया का वेल ट्रेवल्ड, वेल रेड, ठीक आदमी है। अब नीयतों का हाल, मैं तो वो कहते हैं ना कि सांप का डसा हुआ जो है वो रस्सी से भी डरता है, और वो दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक के पीता है। मैं कोई प्रिडिक्ट नहीं कर रहा, लेकिन जितने गए गुजरे ये लोग हैं, कई कई साल हो गए ये पाकिस्तानी अवाम की गर्दनों पे सवार है, वेदर इट इज पीपल्स पार्टी और ये आपकी ये नून लीग और बाकी जो कुछ भी है कचरा मचरा। मैंने इमरान की पार्टी के टेक ऑफ पे भी मैंने हाथ जोड़ के लोगों से ये अपील की थी कि जो भी आता है, गिव हिम अ चांस, ट्राई हिम एंड देन थ्रो हिम आउट। मैंने ये तक कहा कि ठुड्डे मार के निकाल दो, अपने कातलों के इश्क में मुब्तला होना छोड़ दो। जो आता है तुम्हें डिलीवर करता है, तुम्हारी जिंदगियां आसूदा करता है, तुम्हारी इज्जत नफ्स बहाल करता है, उसके साथ मोहब्बत कर लेना सिर्फ एक अंदाजे पे। और हमारे यहां जबान ज़द आम है और लोगों की फीलिंग भी यही है, हुर्मत रसूल पे जान भी कुर्बान है। तो भाई जिनकी आप बात कर रहे हो, जिन पे जान कुर्बान करने को तैयार हो, उनका कॉल ही ज़हन में रख लो कि मोमिन एक सुराख से दूसरी बार नहीं डसा जाता। सो मेरा तो इस तरह का एक लॉजिक है कि ताहिरुल कादरी को नहीं आजमाया गया, अगर आजमाया जा सकता है तो जरूर आजमा चुके। इनसे तो खैर की तवक्को है ही कोई नहीं। इनको इतनी बार हम देख चुके हैं, परख चुके हैं, बरत चुके हैं कि मैं तो समझता हूं वो आदमी ज़हनी तौर पे मफलूज है, मजहूल है, अगर वो अब भी इनसे को बेहतरी की तवक्को रखता है। वरना यार 67 ईयर्स को खुदा का खौफ करें, और है क्या नहीं लोगों के पास पानी पीने का। लेकिन हसन निसार साहब, इन मामलात को चलने दीन कौन खजाना है जी। मैंने कहा इन मामलात को पॉलिटिकल पार्टीज पाकिस्तान की कहां चलने देंगी? देखे ना, वो ग्रैंड अलायंस की एक बात हो रही थी, खैर वो भी अब खत्म होता नजर आ रहा है, मुझे नहीं पता उसका क्या खैर मामला होगा। लेकिन बहरहाल बाकी पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के साथ खड़ी हैं, वही कह रही हैं कोई भी तरीके से अगर जमहूरियत को, इस सिस्टम को कोई खतरा हुआ, हम साथ खड़े होंगे और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की ढाल भी बनेंगे। अच्छा देखें, वो इसलिए ये बात करते हैं, वो अपने नाम की बजाय सिस्टम और जमहूरियत दो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। सिस्टम को कोई खतरा हुआ, मतलब यह है कि अगर हमें कोई खतरा हुआ
یا جمہوریت کو کوئی خطرہ ہوا. جمہوریت پہ تو لعنت بھیجیں, جمہور تو ایڑیاں رگڑ رہا ہے. اور جہاں تک کہہ رہی ہیں نا آپ کے یہ کیسے ہوتا ہے, تو بات سنیں, کفار مکہ سے لے کے یہ رضا شاہ پہلوی شہنشاہ ایران اور یا مہر, ان کی بھی ایک ایلیٹ تھی. فرینچ ریولوشن سے پہلے آپ کو پتا ہے وہ لوگ ہاتھ دیکھتے تھے کہ اس کا ہاتھ نرم ہے تو اس کی گردن کاٹو, گلوٹن کے حوالے کرو اس کو. یہ اس طرح کے مافیاز تاریخ میں مختلف منازل میں, مختلف مراحل میں, مختلف معاشروں میں ہوتے ہیں, اور ان کے بارے میں گمان یہی ہوتا ہے کہ یہ بہت مضبوط ہیں, بڑا ڈیپلی انفرینچڈ ہیں, ان کے یہ پیر تسمہ پاک کی طرح ہیں, یہ ان سے جان نہیں چھڑائی جا سکتی. لیکن لوگوں کا میٹر پھرنے کی دیر ہے, یہ ان کی تو اوقات ہی کوئی نہیں. ایرانین ریولوشن سے پہلے, ڈراپ سین سے پہلے, ان کے جو بڑے بڑے فن خان تھے انہوں نے خود کو رضاکارانہ طور پہ جیلوں کے سپرد کر دیا تھا, چونکہ ان کا خیال تھا کہ ان کے محلات محفوظ نہیں ہیں. لیکن لوگوں نے جیلیں توڑ کے ان کو نکال کے چوراہوں پہ ٹانگ دیا. تو یہ قوم کے ذہن, ضمیر, حالت پتہ نہیں یہ سیچوریشن پوائنٹ پہ بھی آیا یا نہیں آیا. اس اونٹ کی کمر پہ اور کتنے تنکے درکار ہیں, دیٹ آئی کینٹ پریڈکٹ. میں نجومی نہیں ہوں, لیکن یہ بات مجھے اب دیر تک چلتی نظر نہیں آتی. اور طاہر القادری کے حق میں وہی دلیل جو میں عمران کے حق میں دیتا تھا اور آج بھی دیتا ہوں, کہ جو آزمایا نہیں گیا اسے آزما ضرور لو, ان سے جان چھڑا لو. یہ آزمائے گئے ہیں, تیزی سے لوگوں کو آنے دو, تیزی سے جانے دو. جہاں تمہارا تعلق بن گیا, تم سے محبت کرنے والے, تم سے تمہاری عزت کرنے والے, دیکھیں بات سنیں, یہ تو لوگوں کو قدم قدم پہ ننگی اور فحش گالیاں دینے والے لوگ ہیں. یہ جب کئی کئی ایکڑ کے حساب سے اپنے گھروں کے آگے رستے روکتے ہیں تو what do they do؟ اس سرکاری سیکیورٹی ہے, تمہارے پاس سینکڑوں ہزاروں ایکڑ راضی ہے, ذرا پیچھے سے کر لو سڑک اپنی. لیکن نہیں, لوگوں کی تذلیل. اور یاد رکھیں یہ وہ طبقے ہیں جو اگر ان میں کوئی کرپٹ نہیں ہے نا, وہ تم تراک کے لیے آتا ہے, وہ لوگوں کو گالی دینے کے لیے آتا ہے, وہ گورن کرنے کے لیے آتا ہے, وہ سرو کرنے کے لیے نہیں آتا. ایک لاسٹ پوائنٹ, طاہر القادری صاحب اگر پائپ لائن میں, ٹھیک ہے آپ نے کہا کہ مطلب ہے اوکے کہ یہ آپ کا ایک موقف ہے کہ آزمایا, جس کو نہیں ہے اس کو آزما لیں. لیکن بہرحال ایک لاسٹ کامنٹ دے دیجیے گا, کلوز کرنا چاہ رہی تھی پروگرام, کہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ کچھ ہونے والا ہے یا کچھ ہوگا, کچھ بھی مطلب کوئی فضا میں ایسی بات ہے کہ آپ کو لگتا ہے کوئی چینج ہو جائے گا؟ جیسمین, میں صرف 2 کالمز کے حوالے صرف عنوان آپ کو بتاؤں گا جو میں 6-8 مہینے 7 مہینے پہلے لکھ چکا. ایک کا عنوان تھا جانے والا کل لانے والا ہے, and there was a question mark. دوسرا یہ تھا, دوسرے کا عنوان تھا کہانی ختم ہونے جا رہی ہے. یہ میرے ایک شعر کا مصرع ہے جس کا دوسرا مصرع ہے کسے معلوم کیا انجام ہوگا. دیکھیں یہ ملک متحمل نہیں ہو سکتا اس قسم کے سیاسی مٹیریل کا, اتنے کرپٹ لوگوں کا, اینڈ دی انٹائر آپ کا جو پولیٹیکل ایلیٹ جو ہے, اے بچارے جو للو پنجو نیچے بھاگے دوڑے پھرتے ہیں, ان کو ورکر ٹائپ خوش آمدی ہے جو آپ چینلز پہ دیکھتے ہیں, ان کو پتہ نہیں ان کی مائیں ان کو دودھ کیسے معاف کریں گی, پتہ نہیں ان کی بیویاں ان کو گھروں میں گھسنے کیسے دیتی ہیں, تھپڑ مار کے نکالتی کیوں نہیں کہ بے حیا تو کیا ٹی وی پہ بیٹھ کے خوشامد کر رہا تھا. لیکن وہ ہیں سیاسی دلال ٹائپ, وہ لگے رہتے ہیں. اب ان کے دیکھیں 2 میں سے ایک کو جانا ہے, میرے منہ میں خاک, یہ ملک تو رہے گا انشاءاللہ, یا اس ملک کا سیاسی گندا, سیاسی آزمودہ, بار بار آزمایا ہوا, موروثیت کا مارا ہوا گندا سیاسی مٹیریل رہنا ہے, یا یہ ملک رہنا ہے. اب 2 میں سے ایک کا انتخاب عوام کر لیں اور کرنے والے کر لیں, یہ ساتھ نہیں چل سکتا. وہ دیکھیں ہمارے اسلاف کا کہنا ہے کہ کفر پہ قائم معاشرہ زندہ رہ سکتا ہے, ظلم پہ قائم نہیں. بے شک. اب وہ اللہ کی لاٹھی جو بے آواز ہوتی ہے, رسی دراز ہوتی ہے, کتنی دراز ہوتی ہے بھائی, پھر کھچتی ہے. It's more than 65-66 years.